अस्सलाम वालेकुम, आई एम इस्माइल एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की हमारी वीडियो होगी अबाउट अ फ्रेग्रेंस कॉल्ड आंक्रे नोवार बाय लालीक। ये जो है मेरे पास आंक्रे नोवार स्पोर्ट्स पड़ी हुई है और इससे सिमिलर ही उसकी बॉटल आती है। उसमें ये नीचे स्पोर्ट्स नहीं लिखा हुआ और थोड़ी सी इससे मज़ीद डार्क बॉटल है उसकी। अगर हम फ्रेग्रेंस की बात करें तो वो भी इससे डार्क है। दोनों को मैंने यूज़ किया, उसका मेरे पास डीकेंट पड़ा हुआ था, काफ़ी अर्से से मैंने उसको इस्तेमाल किया है। आज मैं अपनी कोई सफाई वगैरह कर रहा था तो मुझे वो डीकेंट नज़र आया और मैंने उसको एक पेपर स्ट्रिप के ऊपर लगाया टेस्टर के लिए। तो मैंने कहा यार इसका रिव्यू ही कर लेते हैं, ये चीज़ जो है ना मुकाई जाए। बिल्कुल एंड पे बेचारा ना बिल्कुल ही ख़त्म हुआ पड़ा डीकेंट। मैंने वो कई दिन यूज़ किया और मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी थी। यानी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ था कि यार उस ज़माने में ना दौरे जाहिलियत में लोगों को लगता है कि सब कुछ लास्टिंग है और प्रोजेक्शन है। तो उस ज़माने में मुझे ये चीज़ मिली थी जब मैं समझता था कि लास्टिंग ही सब कुछ है, लास्टिंग है, प्रोजेक्शन है, फैल रही है एक परफ्यूम, बड़ी पोटेंट किस्म की स्मेल है। तो उस वक्त मैंने इसको यूज़ किया और मुझे यही चीज़ नज़र आई कि मैंने जब लगाई ना तो उसको एक तो लास्ट बहुत देर किया उसने कपड़ों में, स्पेशली कपड़ों के अंदर रच बस गई थी। दूसरा वो प्रोजेक्ट अच्छा कर रही थी, तो ये दोनों चीज़ें मुझे अच्छी लगी। नोवार जो बेसिकली होता है वो एक नाइट टाइम फ्रेग्रेंस को बोलते हैं। अगर पाकिस्तान के वेदर की बात करें तो मोस्ट इलाकों की जो विंटर नाइट्स की फ्रेग्रेंस होगी ना, ये उसको हम समझ सकते हैं, लेकिन इसको समर नाइट्स के तौर पे हम कंसिडर नहीं कर सकते। ज़रा ये वुडी और इंसेंस वाले, बर्निंग वाले इस तरह के नोट्स इसके अंदर होते हैं जितने भी नोवार वाली फ्रेग्रेंसेज होती हैं। और भी मेरे पास है, मैंने कुछ का रिव्यू किया हुआ है, कोशिश करता हूँ ये अवेयरनेस दे दूँ। कभी कभी वीडियोस लंबी हो जाती है लेकिन मैं उसके अंदर कोशिश कर रहा होता हूँ कि कोई ना कोई एक्स्ट्रा चीज़ बता दूँ, क्योंकि वही सवाल मुझे बाद में आने होते हैं। इसके नोट्स की बात करें तो हमें साइप्रस मिलता है, वेटिवर मिलता है, मिड में वेटिवर है, टॉप पे साइप्रस है, बेस में हमारे पास कश्मीर वुड एंड मस्क। तो बहुत सिंपल से इसके नोट्स हैं। अकॉर्ड्स की बात करें तो अकॉर्ड्स भी इसी तरह सिंपल हैं, वुडी, एरोमेटिक, अर्थी और मस्की। अच्छा, ये जो फ्रेग्रेंस है ये लॉन्च हुई थी तो 2006 में, ठीक है। और जो ललीक है ये ब्रांड लॉन्च हुआ था 1860 में। तो ये बहुत ही एक पुराना ब्रांड है, लेकिन ये बहुत पुराना नीच ब्रांड नहीं है। इसको लोग नीच ब्रांड समझते हैं, उसकी एक रीज़न है, वो ये रीज़न है कि ये मुख्तलिफ परफ्यूम्स को बना के भी देता है, यानी कि डिज़ाइनर्स को परफ्यूम बना के देता है। फॉर एग्जांपल ये जैगवार की एक फ्रेग्रेंस है, जैगवार क्लासिक, और इसके नीचे अगर आप देखें तो यहाँ मेंशन हुआ हुआ है लालीक ब्यूटी सर्विसेज और लालीक लिमिटेड, हर चीज़ लालीक की है। इन्होंने लालीक से परफ्यूम तैयार करवाई है, पता नहीं नज़र आता है कि नहीं आता, लेकिन जो भी है ये फ्रेग्रेंस भी लालीक ने तैयार की है। तो इसकी वजह से कन्फ्यूजन में इजाफा हो जाता है कि यार एक ब्रांड है जो लोगों को बना के दे रहा है तो हो सकता है कि वो नीच ब्रांड हो। ये जब स्टार्ट हुआ था तो ये नीच ब्रांड बिल्कुल भी नहीं था। ये आई वेयर वगैरह बनाते थे, ग्लास से रिलेटेड चीज़ें बनाते थे, जार्स हो गए, वेसेस हो गए, इस तरह की चीज़ें जो है ना ये बना रहे होते थे 1860s में। लेकिन अब जो है ये मेरा ख्याल से मेनली परफ्यूमों की वजह से ही जाने जाते हैं। फ्रेगरेंटिका मैं देख रहा हूँ 4.17 इसकी रेटिंग आ रही है आंक्रे नोवार की, और 19,929 इसके वोट्स हैं। तकरीबन 20,000 वोट्स डाले हुए लोगों ने और फिर भी 4 से ऊपर रेटिंग है, तो बहुत बड़ी बात है। और इसको बहुत से लोग पसंद करते हैं। इसकी सिमिलरिटीज में हम चले जाते हैं तो इसमें सिमिलर में तरह हर्मस को मेंशन किया हुआ था लोगों ने, और इसी के मोस्टली जो फ्लैंकर्स है ना, उसमें आंक्रे इंडिगो है, उसमें आंक्रे नोवार स्पोर्ट्स है, आंक्रे नोवार लेक्सट्रीम है, एक्सट्रीम ही है वो, उसको पता नहीं कैसे प्रोनाउंस करते हैं, जो भी है। उसके बाद इसके अंदर मॉलिक्यूल 3 को मेंशन किया हुआ है। मॉलिक्यूल 2 और मॉलिक्यूल 1 तो मैंने यूज़ किया हुआ है, मॉलिक्यूल 3 का मुझे एग्जैक्ट नहीं पता कि वो मॉलिक्यूल 3 है क्या चीज़। मेरे ख्याल से हाँ वेटिवर है, मॉलिक्यूल 3 जो है वो वेटिवर है, तो इसमें वेटिवर वाली फ्रेग्रेंसेस को इसके साथ जो है ना इन्होंने किया हुआ है। मैंने मॉलिक्यूल 1 मॉलिक्यूल 2 की बात की भी है, वो ब्रॉक्सन है, एक ISO ई सुपर है, और एक जो है अब ये वेटिवर है। तो ये मुख्तलिफ जो है वो बेस नोट्स होते हैं और इनको यूज़ करते हैं दूसरी परफ्यूम के साथ मिक्स करके, यानी कि उसको लेयरिंग में इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोगों को उसकी सेंट फील भी नहीं होती, लेकिन वो सिर्फ अगर मॉलिक्यूल 1 या मॉलिक्यूल 2 या चलो मॉलिक्यूल 3 मैंने ट्राई नहीं किया, अगर आप अपने को स्प्रे कर लेते हैं तो फ्रेगरेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा समझे कि बूस्ट हो जाती है, उसकी परफॉर्मेंस बढ़ जाती है, और हो सकता है कि कुछ लोगों को आती है फ्रेगरेंस, आपको नहीं फील होता। तो ये उसकी एक खसूसियत है। तो उसके साथ भी इसको लिंक किया हुआ, तो बेसिकली वेटिवर वाली जो फ्रेगरेंसेज है ना उसके साथ किया हुआ है। एक और फ्रेगरेंस है वो मैं आपको बताया था, उसका नाम है सिकोमोर बाय शनैल, ठीक है। और इसकी पता नहीं प्रोनाउंसिएशन एग्जैक्ट बनती क्या है, लेकिन उसके साथ भी इसको मैच किया हुआ है, उसके भी इसी तरह के नोट्स और अकॉर्ड्स हैं। इसके जो अकॉर्ड्स हैं वो हैं वुडी, एरोमेटिक, अर्थी और मस्की, जो कि बहुत ही सिंपल किस्म के अकॉर्ड हैं। अब जब मैं इसको खुद स्मेल करता हूँ
تو اس میں ایک ووڈی مسکی نوٹ آتا ہے بالکل، ساتھ میں مجھے اس میں ایمبر ٹائپ ایک فیلنگ آتی ہے جو اس میں مینشن نہیں ہے، اور ویٹیور والی ہلکی سی نا فیل شروع میں آتی ہے، آہستہ آہستہ وہ فیڈ ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اگر بات کروں تو مجھے اس میں ہلکا سا نا کوئی فلورل نوٹ ملتا ہے. اب وہ پتہ نہیں کیا ہے، وہ ہو سکتا ہے کہ جو انہوں نے سائپرس آئی تھنک تو مینشن کیا ہوا ہے، سائپرس مینشن کیا ہوا ہے، اس کی وجہ سے آ رہا ہے فلورل اور گرین نوٹ اس کے اندر مجھے محسوس ہوتا ہے. تو اوور آل بہت ڈیسنٹ فریگرنس ہے. سردیوں میں اگر کسی نے بائی کرنی ہو تو میں اس کے لیے ریکمینڈ کروں گا. اگر ہم اس کی لاسٹنگ پروجیکشن کی بات کر لیں نا تو لاسٹنگ پروجیکشن اس کی میرے حساب سے ابو ایوریج ہے. 5-6 آورس ایزیلی نکال جاتی ہے لاسٹنگ، لیکن اس ٹائم کے اندر پروجیکشن اس کی بہت اچھی ہے، پروجیکٹ بہت کرتی ہے اور کافی زیادہ ایک تیز قسم کی میسکولن قسم کی سینٹ ہے. یہ ہر بچے کا کام نہیں ہے. جینڈر کی بات کریں تو یہ صرف میل کو میں ریکمینڈ کروں گا، فیمیل کو ریکمینڈ نہیں کروں گا. اور اگر ہم بات کریں ایج گروپ کی تو میں ایج گروپ میں ریکمینڈ کروں گا کہ ابو 22 وہ لوگ اس کو ویئر کر سکتے ہیں. اس سے پہلے والے جو ہے نا وہ میں ان کو روکوں گا کیونکہ ان کی پرسنالٹی کے ساتھ میچ نہیں کرے گا. ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ شکل سے بہت میچور لگتے ہیں، اس طرح کے لوگ شاید لگا لیں اور کسی کو نہ لگے عجیب، لیکن اکثر یہ چیز عجیب لگتی ہے. تو میں نے کہا چلو یار مینشن کر دیتے ہیں. ویڈیو آج میں نے پورٹریٹ موڈ میں نہیں بنائی، لینڈسکیپ میں بنائی ہے. اس کی ایک ریزن ہے کہ وہ تھم نیل جو ہے نا وہ ایشو کرتے ہیں. جب بھی میں لینڈسکیپ پہ پورٹریٹ میں ویڈیو لگاتا ہوں تو وہ تھم نیل جو ہے وہ جو میں نے لگایا ہوتا ہے وہ شو نہیں ہوتا، وہ ویڈیو کا ہی بیچ میں سے وہ پارٹ شو کر رہا ہوتا ہے. تو ایک بڑی عجیب سی بات ہے یوٹیوب کی طرف سے، حالانکہ اس میں آپشن ہوتی ہے اس چیز کو ڈسیبل کرنے کی، وہ میں نے ڈسیبل بھی کیا ہوا ہے پھر بھی ہو رہا ہے. اچھا سینٹریل اچھا چھوڑتی ہے، پرفارمنس میں مجھے اس سے کوئی شکایت نہیں ہے، ڈیسنٹ پرفارم کرتی ہے. بیسٹ پرفارمنس اس کو میں نہیں کہوں گا لیکن ڈیسنٹ پرفارم کر جاتی ہے. باقی بات کروں اس کے موسم کی، میں نے آپ کو بتا دیا کہ سردیوں کے لیے یہی آئیڈیل ہے. اگر آپ پنجاب کے ویدر کی بات کرتے ہیں، اگر آپ پشاور سائڈ پہ ہیں، آپ ایبٹ آباد یا اس سے اوپر کے علاقے میں ہیں تو آپ شاید اس کو سمر میں بھی ایزیلی ویئر کر سکتے ہیں، کوئی اس کا مسئلہ نہیں ہے. صبح بھی لگا سکتے ہیں، رات کو بھی لگا سکتے ہیں. سینٹ پروفائل بہت سمپل سی ہے، کوئی ایسا کمپلیکیٹڈ چیز نہیں ہے. اور 2006 سے چل رہی ہے اور ابھی تک لوگوں کی ویڈیوز کے اندر اس کو لوگ مینشن کرتے ہیں. تو میں نے کہا یار اس کا ریویو بہت امپورٹنٹ ہے. اتنے عرصے سے میں پڑھا ہوا تھا ڈیکنٹ اور بیچارہ بالکل اینڈ پہ ہے، تو میں نے اس کے 3-4 اسپرے مارے اور میں نے کہا اس کا ریویو بنا لیا جائے. ایگزیکٹ نا ایک ووڈی ٹھنڈا ووڈی نوٹ آتا ہے، وہ اس کا پائن ووڈ والا ہلکی سی فیلنگ آتی ہے لیکن پائن ووڈ سے تھوڑا سا فرق ہے. تو اس طرح کی میں نے پہلے فریگرنسز اور بھی ٹرائی کی ہوئی ہیں ملتی ہوئی. تو یہ اس کا مین ریویو تھا. اگر کوئی کویشچن رہ گیا ہو تو آپ جو ہے پوچھ سکتے ہیں. اس کی پرائس کی بات کروں تو اس کی پرائس اوپر نیچے ہی چلتی رہتی ہے. جب میں نے بائی کی تھی تو میرا خیال سے جب ڈیکنٹ بائی کیا تھا تو یہ 9,000 روپے کے آس پاس تھی. ابھی بھی شاید اس کے آس پاس مل جائے، شاید مہنگی ہو شاید سستی ہو. تو یہ تھا اس کا ریویو. باٹل کی بات کروں تو باٹل ان کی بہت ہیوی ہے، ٹھیک ہے نا. باٹل ان کی بہت ہیوی ہے، کیپ بڑا زبردست لکڑی کا ہے، اوپر لالیک مینشن ہوا ہوا ہے. جو اس کی باٹل ہے وہ زیادہ ڈارک ہے. جو آنکڑے نوار سمپل ہے نا اس کی باٹل زیادہ ڈارک آتی ہے، اس کی باٹل اتنی ڈارک نہیں ہے. اس کے اندر سی تھرو ہے، اس میں تقریباً سی تھرو ہے ہی نہیں. اور لیکن باٹل کا ڈیزائن مجھے اچھا لگتا ہے. یہ والا ڈیزائن جو ہے نا بہت سے لوگوں نے کاپی کیا ہوا ہے پاکستان میں، امپریشن برانڈس نے. اور میرے لیے بہت بڑا ایک مرحلہ ہے کہ میں جو ہے نا کوئی یونیک قسم کا ڈیزائن لے کے آؤں، کیونکہ ہر برانڈ نے کوئی نہ کوئی اٹ پٹو ایک برانڈ نکل آتا ہے اور ہر کسی نے جو اپنی جو ہے کوئی نہ کوئی ایک سگنیچر باٹل شیپ پکڑی ہوئی ہے. کچھ لوگ ہیں جو انہوں نے ہر قسم کی باٹل انہوں نے رکھی ہوئی ہے، وہ ایک دن ایک سیل کر رہے ہوتے ہیں، اگلے دن اسی دوسری شیپ کے اوپر وہ اسٹیکر لگا کے بیچ رہے ہوتے ہیں. ان کا اس طرح کا کام بھی لوگوں کا ہے. تو جو مین چیز وہ فریگرنس ہے اسے اس سے زیادہ فرق نہیں پڑتا. تو یہ تھا. آج کل بہت زیادہ جو ہے نا مصروف چل رہا ہوں. پرفیوم آئل تو چلو کچھ نہ کچھ میں نے کر لیا ڈن، لیکن جو میرا اوور آل باکسز ہیں، اس کے بعد لیبلز ہیں اور ساتھ میں جو ہے نا باٹلز ہیں، ان کے اندر تھوڑی کنفیوژن چل رہی تھی. تو یہ تھا ریویو اس کا. اور ہوپ فلی آپ کے سارے آنسر کویشچنس آنسر ہو گئے ہوں گے. اور اگر کوئی اور آپ کے کویشچنس ہیں تو آپ اس کو کمنٹ میں ڈراپ کر سکتے ہیں، مجھے ڈی ایم کر سکتے ہیں. ڈی ایم میں میک شیور یو رائٹ اے ٹیکسٹ ناٹ وائس میل. ٹھیک ہو گیا؟ تو ٹاک ٹو ان دی نیکسٹ ون.